ਹਫਤੇ ਵਿੱਚ ਨੇ ਆ ਜਦੋਂ ਉੱਥੇ ਸੀ ਉੱਥੇ ਵੀ ਸਾਡਾ ਰਾਬਤਾ ਸੀ, ਇੱਥੇ ਵੀ ਜਦੋਂ ਆਇਆ ਸਵੇਰ ਸ਼ਾਮ ਰਾਬਤੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਜਦੋਂ ਵੀ ਵੀਡੀਓ ਕਾਲ ਤੇ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ ਨਾ ਜਾਂ ਵੈਸੇ ਆਡੀਓ ਮੈਸੇਜ ਆਇਆ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਬੜੇ ਹੌਸਲੇ 'ਚ ਰਹੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਬੜੀ ਅੱਛੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਉਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸਾਨੂੰ ਬੜੀ ਤਸੱਲੀ ਰਹੀ ਹੈ। ਠੀਕ ਹੈ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਕਰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਪੁਲਿਸ ਸਾਰੀ ਨੇ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਬਜਾਏ ਇਸ ਤੇ। ਵੈਸੇ ਲੋਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕੋਈ ਤਨਕੀਦ ਵੀ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਵੀ ਪੁਲਿਸ ਕੋਈ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੀ, ਐਫਰਟ नहीं कर रही है, इन्होंने सामने से हर शय बिल्कुल सर इस वजह से उन्होंने जो है ना हमेशा इस चीज का बंदा जो है ना अपने इदारों के साथ खूबसूरत लगता है। हमारा मुल्क है, जाहिर है हर जगह अच्छे लोग होते हैं तो छोटे मोटे बुरे भी होते हैं, तो हमें हर हालत में ना अपने इदारों का साथ नहीं छोड़ना चाहिए। बिल्कुल हमारे ऊपर बहुत मुश्किल टाइम आया, लेकिन आज अगर सक्सेस हुए तो अपने इदारों की वजह से हुए, पंजाब पुलिस की वजह से हुए, बाकी भी काफी सारे इदारे हैं जिन्होंने सब इदारों का शुक्रिया अदा करते हैं। हमारे साथ बड़ा ताउन रहा है सबका, आपका बड़ा ताउन रहा है। हमारा देखें पंजाब पुलिस का, मुजफ्फरगढ़ पुलिस का ये बड़ा माशाल्लाह, हमने इसके ऊपर दिन रात अपने रिसोर्सेज लगाए हैं, दिन रात ये काम किया है, पूरी टीम बनाई है, मुख्तलिफ थानों से वो इकट्ठी करके टीम बनाई है जिन्होंने मिल के मेहनत की है और अल्लाह ताला ने कामयाबी दी है। खैर खैरियत से हमारे वापस आ गए हैं। अल्लाह ताला आपको जिंदगी दे, आपको अपने फैमिली के साथ, अपने खानदान के साथ मुबारक हो, सारे जितने सारे इदारे सारे मुबारक हो गए और माशाल्लाह सारे इदारे बहुत बड़ी है। अल्हम्दुलिल्लाह जी, पंजाब पुलिस माशाल्लाह ऑलरेडी जिंदाबाद थी, है और रहेगी। मेरे दिल में पहले भी बहुत ज्यादा रिस्पेक्ट थी इदारों के लिए, पंजाब पुलिस के लिए। आप जो मेरे रेगुलर व्यूवर हैं तो आप लोगों को पता होगा मेरे हर वीडियो में जो है ना मैंने पंजाब पुलिस को या अपने इदारों को प्रमोट किया है, ठीक है, उनको अप्रिशिएट किया। अल्हम्दुलिल्लाह आज अगर मैं मुश्किल में था तो यकीन करें मेरे इदारों ने ही मुझे निकाला है, ठीक है, मेरी प्रॉब्लम से, मेरी इतनी बड़ी मुसीबत से, ठीक है। तो मैं गुजारिश करना चाहूंगा जो लोग तनकीद करते हैं इदारों के ऊपर, अक्सर सोशल मीडिया पे देखते हैं, तो भाई सब्र का फल मीठा होता है, सब्र किया करें। सब्र करने के बाद अल्लाह पाक आपको इसी तरह फल से नवाजेगा और मुझे फख्र है अपने इदारों पर और मुझे फख्र है कि मैं पाकिस्तानी हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। हम आपके शुक्रगुजार हैं कि आपने हमारे ऊपर एतमाद किया और अल्हम्दुलिल्लाह हमने भी पूरी मेहनत के साथ काम किया। बल्कि मैं आपको बताऊं कि जो है वो वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा बाहर थी मुल्क से, जब वो वापस आई तो पीछे इस दौरान ये इंसिडेंट हुआ था, बाकायदा उन्होंने इसका नोटिस लिया, उन्होंने पूछा हमसे कि क्या इस पे प्रोग्रेस है, उस प्रोग्रेस के ऊपर उन्होंने नजर रखी। हम उनको डेली इस पे अपडेट भी देते थे। तो आज जो है वो कामयाबी अगर हुई है तो ये पूरी पंजाब हुकूमत की, पंजाब पुलिस की, मरियम नवाज साहिबा तक अगर हमारी आवाज पहुंच रही है, पहले नंबर पर तो हमारी आवाज पहुंची थी, तो तभी सर बता रहे हैं कि उन्होंने नोटिस लिया मरियम नवाज साहिबा ने, और सर बता रहे हैं कि उन्होंने वक्तन फवक्तन वो अपडेट लेती रही हैं। तो बहुत शुक्रिया मरियम नवाज साहिबा, पंजाब हुकूमत, पंजाब पुलिस और माशाल्लाह सारे जितने इदारे हैं सबके हम शुक्रगुजार हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमारे इदारों की वजह से, अल्लाह की मेहरबानी की वजह से, सब दोस्तों की सपोर्ट, हमारे SHOs, सारे पुलिस और सारे जो हमारे इदारे हैं सबकी मेहनत की वजह से मेरे वालिद साहब माशाल्लाह बाजियाब हुए हैं और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे घर में इतना बड़ा कहर के बाद अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक ने इतनी बड़ी खुशी दी है और अल्हम्दुलिल्लाह हम दोबारा वापस अपनी खुशियों में लौटे हैं। और इन सब का क्रेडिट जो है ना हमारे इदारों को जाता है, पंजाब पुलिस को जाता है, DPO साहब को जाता है, हमारे SHO साहब को जाता है, हमारे जो जवान हैं सबको जाता है और मरियम नवाज साहिबा को पंजाब हुकूमत को जाता है। अल्लाह पाक सबको खुश रखे सर। अल्हम्दुलिल्लाह सर। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह पाकिस्तान अता करे। आपस में फिर तो ना सारे नाल गल किना ता पाओ सर गल फन्ना सर ये साਰਿਆਂ ਦਾ ਫੇਸ ਆਂਦਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਇਹ ਯਕੀਨਨ ਵੀਵਰ ਸਾਰੇ ਸਾਡੇ ਡਾਕਟਰ ਸਾਜਦ ਨਾ ਇਹ ਅੱਛਾ ਇਹਨਾਂ ਕੋ ਚੋਟ ਹੀ ਲੱਗ ਗਈ ਯਾਰ। ਇਹ ਅੱਬੂ ਨੂੰ ਕੋ ਜਿਹੜੇ ਛੁੜਵਾਉਂਦੇ ਵਜਾਨਾ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਚੋਟ ਲੱਗੀ। माशाल्लाह अल्लाह चलो सलामत रखे, बाउन अब्बू चुमदा वे दूर थी वञो सारे को सलामत रखे। मेरे वाला साहब ने इतने टेंशन अल्लाह पाकिस्तान अल्लाह थाको सलामत रखे, अल्लाह थाकी जिंदगी सारियां दी दुआवां करें रखना इंशाअल्लाह। अल्लाह सारियां को ठीक है सर बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। खैर मुबारक सही ओ बिस्मिल्लाह सही क्या खैर मुबारक। अल्लाह थाको सलामत रखे। माशाअल्लाह माशाअल्लाह इतनी मेहनत करन दे हकीकत है, बड़ी मेहनत है। जवाना ने अपनी जेड़ा ना सिर दर्द दी बाजी ला दी थी एक बाबे अबू जी मैं जरा दुआ दा पे तेरे को माशाअल्लाह माशाअल्लाह यकीन करो थोकी में बयान करा माशाअल्लाह जनाब। आधी रात को हमारे अब्बू को बाजियाब करवाया गया
اور پنجاب پولیس سر الحمدللہ سر ٹھیک ہے رضوان رضوان اور رضوان رضوان یہ پکڑیے چلو دیر رات کو جگہ پہ چلتی ہے بات لے لے شہزاد بھائی نمبر تو سے بڑا ہوا ہے سر مہربانی اللہ پاکستان شہزاد بھائی ایک سلیم لندن بڑھاؤ سلیم کھڑے ہوتے الحمدللہ ویور ڈی پی او صاحب ہمارے والد صاحب کو بازیاب کروانے کے بعد ڈی پی او صاحب روانہ تھے چکے ہیں الحمدللہ میرے والد صاحب آ چکے ہیں جی بھائی جی بھائی سوری یہ آپ کی محنت رنگ لائی ہے. یقین کریں ویور جس دن سے میرے والد صاحب میرے گھر سے اغوا ہوئے ہیں اسی دن سے یہ مجھے تقریباً یہاں پر 150 سے 200 پولیس آفیسرز ہیں. سب جو ہے نا مجھے ملے اور اپنا اپنا حال بتا رہے تھے کچھ لوگ کہ بھائی ہم جس دن سے آپ کے والد صاحب اغوا ہوئے ہیں اس رات سے ہم سوئے نہیں ہیں. یقین کریں ان کی آنکھیں بتا رہی ہیں کہ ان کی نیند پوری نہیں ہے اور میرے پاس ابھی الفاظ نہیں ہے ان سب کا شکریہ کیسے ادا کروں. لالا چھٹی گن لینا دوسرا چھٹی گن لے چلو لالا اگر تھوڑا کوئی چھٹی دے تو اساں جا کے دے ویسن تیری ریکویسٹ دے دسن اسا منگسونا سارا سر ریکویسٹ سے کریں دے کیونکہ سارے جن جڑے لوگ ہیں نشہ تے اول سکون دی نیند نہ کر سکتے. یقینا یہ بڑی ایک اوریجنل گل ہے پئی کہ یار سارے پنجاب پولیس والے ماشاءاللہ یقین کرو اپنا نیندرا حرام کر کے پتہ نہیں نہ کوئی کئی وارا نیندر دا پتہ ہی کوئی نہیں ہوندا اور اساں جے لوگاں دا نیندرا سکون دا کرن واسطے اے آپ ساری رات جاگدے. مریم نواز صاحبہ اج پنجاب صاحب ماشاءاللہ اور سارے ڈی پی او افسران ایس ایچ او جتنے بھی جوان ہیں پہ ماشاءاللہ سارے دا ڈی ایس پی کوٹدو صاحب ایس ایچ او صاحب ایس ایچ او ہارون صاحب ایس ایچ او عرفان فیض صاحب ایس ایچ او جناب پیر ذیشان صاحب سب کا بہت شکریہ. اللہ پاک سب کو خوش رکھے اور جو ہے نا سب کو اللہ پاک ترقی اور پروموشن کروائے اللہ پاک انشاءاللہ. بہت شکریہ سر آپ لوگوں کی وجہ سے ہمارے گھر کی خوشیاں جو ہے نا دوبارہ واپس لوٹی ہیں. اللہ آپ سب کو خوش رکھے. لوگ اللہ تعالی یہ پولیس کام نہیں کریں دی اللہ دے بندے دیکھو میری جان ای پنجاب پولیس بچائی تو سیکورٹی بھی رکھنی سونا تھے سیکورٹی رکھن دی لوڑ ہے نہیں سر. پہلے اگر تھوڑے ہو جائے تھوڑی ایویں کارکردگی تے سا کو سیکورٹی رکھنی ضرورت ہے کیونکہ تساں ہی ساری سیکورٹی مسائل آ گئے لیکن الحمدللہ اللہ پاک نے سا کو پریشانی تو میرے کو ایک روٹی نہیں اٹھویں پہاڑ لمبا کاتے تھوڑا کھانا نہ سر میں سارے کو ریکور کرنا رکھنا جی جی انہاں کو دے اچھا آ گئے ہوں آنے چاہیے آنے چاہیے راگ جی سٹ لگی ہے نا اسپیشلی آنی چاہیے. اوکے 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 سر آپ کا بھی شکریہ جی. ہمارے تو یہ فرض ہے ہم تو جب سے اغوا ہوئے تھے ہم تو بالکل 1 منٹ کے لیے بھی نہیں سوئے ہیں. دن رات چل رہے ہیں ہمارے چہروں سے آپ کو پتا چلتا ہے. جی بالکل بالکل میں سر وہی ہمارا پورا ڈسٹرکٹ پولیس سب ایسے چوزا ڈی پی او صاحب نے ٹیمیں بنا دی تھی اور دن رات کام کر رہے تھے. ایسے ہی ہے سر یہ آپ لوگوں کا کریڈٹ ہے اور آپ لوگوں کی وجہ سے ہمارے گھر کی خوشیاں لوٹی اور پتہ نہیں ہمارے جیسے کتنے لوگوں کی گھروں کی خوشیاں آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے لوٹتی ہیں. تھینک یو سو مچ.